ये बड़ा सीधा साधा केस जमानत का, ये ज़हन में रखिएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। आज अदालत की तवज्जो इसी तरफ दिलवाई है कि ये एंटी करप्शन का केस है नहीं। 5/247 एंटी करप्शन में लाना है तो आप अदालत में मौजूद थे, वो पूछ रहे थे करेंसी के नोट 5,000 के थे, 10,000 के थे, यानी ये वो वाहिद केस है कि जिसमें करेंसी के नोट शोट कोई नहीं है, हवाई बातें। और इस तरह के अगर इख्तियार इस्तेमाल भी करना था तो उसके लिए तरीकाकार था, वो नैब लॉ के अंदर आ सकता था, आप एंटी करप्शन में नहीं ला सकते थे। और रिकॉर्ड नहीं आया, मैंने बाकायदा पता करवाया, असिस्टेंट डायरेक्टर गायब है, वो फ़ोन नहीं उठा रहा। जज साहब उस दिन छुट्टी पे कह गए, नोटिस भी कर गए, तो आज बड़ा सोच समझ के किया ना उन्होंने कि अपना छुट्टी पे तो ड्यूटी जज सुनेंगे। जज साहब जो कह रहे थे कि मैं ड्यूटी जज नहीं हूँ, उन्होंने बताया कि नहीं भी आप एक जज के तौर पर है, ड्यूटी जज को जरा छोड़ दे, इंसाफ फराहम करना है और इंसाफ आपको देना है। इस वाले केस के अंदर जो कि रिकॉर्ड में है ही कुछ नहीं, या तो रिकॉर्ड में हो कि बहुत बड़ी करप्शन का ऐसी बात है, हर चीज तयशुदा है। इमरान रियाज ने तमाम जायदादें जो खरीदी हैं वो डिक्लेयर्ड हैं, इनकम टैक्स रिटर्नों में है, वेल्थ स्टेटों में है, उनके वाले साहब के नाम पर कोई जायदाद ऐसी है नहीं जो डिक्लेयर ना हो, वो बाकायदा। और दूसरा जो है ना कि एक बंदे को अब जेल में अंदर रख नहीं सकते, ये बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी है, ये भी स्पेशली कहा गया और ये बातें भी सामने रखी गई हैं कि आपको इंसाफ फराहम करना है और इंसाफ फराहम करने के लिए आपको इधर उधर नहीं देखना, टेक्निकलिटीज में नहीं जाना, आपने तकनीकी वजूहात की तरफ नहीं देखना। एक बेगुनाह आदमी है, वो जेल के अंदर है, क्यों जेल के अंदर है? जेल के अंदर नहीं वो रह सकता, उसको जेल से जितना जल्दी हो सके आप बाहर निकालें, फौरी तौर पर लेके आए। अब कहा है कि रिकॉर्ड मंगाया है, रिकॉर्ड वो पेश नहीं कर रहे, हम भी अपने तरफ कोशिश कर रहे हैं कि रिकॉर्ड लेके आ जाए, लेकिन लग यही रहा है कि मरियम सफदर को खुश करने के लिए डीजी एंटी करप्शन जो है वो ऐसे हालात बनाना चाहते हैं कि वो बताना चाहते हैं कि ताकतवर लोग अब आ चुके हैं, लेकिन ये चल नहीं सकेगा। हम इस मामले को, मैं और बता दूं आपको, अखराज मुकदमा की दरखास्त भी हम फाइल कर रहे हैं एक आध दिन के अंदर, और हम इसमें डैमेजेस की तरफ भी जाएंगे, हर्जाने की तरफ भी जाएंगे, यानी हम ये मामला छोड़ेंगे नहीं, इसको एक मंतकी अंजाम की तरफ लेके जाएंगे। बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें केसला मौजूद है, इस पे हमारे कवानीन के अंदर वो एक नई तौजीह बता रहे हैं कि जज साहब जो है ना वो जज साहब छुट्टी पर नहीं है, वो अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, पर ड्यूटी कसूर में दे रहे हैं। तो कसूर में तो ये जा नहीं सकता, वो तो लाहौर का केस है, कसूर में कैसे जा सकता है? और चूंकि वो यहाँ नहीं है तो इसलिए आपके पास फाइल आई है, फाइल भिजवाई गई है, आपके पास आई है, आपको एक जज के तौर पर, ड्यूटी का लफ्ज ना भी इस्तेमाल करें आपको एक जज के तौर पर ये सुनना है और फैसला देना है। कोर्ट बुलवाने में कितना टाइम लगेगा, कब तक फैसला हो जाएगा? मेरा जहाँ तक ख्याल है, हमने 1 घंटे का टाइम उन्हें कहा है कि 1 घंटे के अंदर रिकॉर्ड दोबारा बुलाएं, हम 1 घंटे के अंदर दोबारा अदालत के सामने पेश होंगे और हमारी जिद रहेगी, हमारी कानूनी तौजिया जो है सामने वो अदालत को दे दी है कि ड्यूटी जज को काम करना है और काम कानून और आइन के मुताबिक, हम कोई एहसान की बात नहीं कर रहे, ये मेरा हक है, यानी जमानत जो है मेरा हक है, मेरा हक कैसे छीन सकते हैं अब आपसे? एक आदमी को जो बेगुनाह है जेल में डाला हुआ है आपने, इमरान रियाज को, तो वो तो किसी तरह से भी काबिल कबूल नहीं। घंटे बाद रिकॉर्ड आ जाएगा और जमानत उम्मीद बड़ी, देखें ये जमानत का वादे केस है, ये जमानत जब सुनेंगे आप खुद देख लीजिएगा, उसी वक्त जमानत होगी। फर्क सिर्फ इतना है कि टाल मटोल करके सजा के तौर पर रख रहा है, 1 दिन 2 दिन, यानी 2 दिन जज पे छुट्टी भी है ना। ये जज साहब ने अगर कह दिया कि जनाब मैं नहीं सुनूंगा जब तक वो छुट्टी पे नहीं है, तो इसका मतलब है केस परसों पे चला जाएगा। हमारी कोशिश यही है कि आज ही सुना जाए, आज ही आप जो भी फैसला करें आज करें, अगर हमें आगे हाईकोर्ट जा रहा है तो हम हाईकोर्ट जा सके, लेकिन मैं नहीं समझता ये केस ऐसा कि इसमें फिर खारिज हो सकता है। जहाँ तक चांसेस है कि ड्यूटी जज साहब अगर फैसला नहीं देते तो फिर खुद पे बात चली जाएगी, जज साहब आएंगे। हाँ, यानी फिर वो यही बात आएगी जो कि 2 दिन जज साहब ड्यूटी के ऊपर है, अल्टीमेटली ये बात फिर उधर न चली जाए कि बुध कहीं 2 दिन और जाया हो जाए और एक बेगुनाह आदमी को आप जेल में रख दें। आपने देखा कानून सचिव साहब हमारे साथ मौजूद, इमरान रियाज सवाल जवाब कर लिए, फिर जिन्हें पर्सनल करना है वो कर लेना है, इकट्ठा ही कर लो यार। चलो कोई एंकर उंकर भी आया है। अच्छा अदर भाई, जज साहब फरमा रहे थे कि मुझे इंसाफ करने का कोई इतना ज्यादा शौक नहीं है जिससे मेरी नौकरी ही चली जाए। अच्छा, ये बड़ा जबरदस्त सवाल उठाया है, बहुत जबरदस्त सवाल उठाया आपने।
پر ہم نے عدالت کو یہی بتایا کہ انصاف دینا پڑے گا آپ کو، اور انصاف کے لیے کسی حد تک جا سکتے ہیں۔ اب ان کا ایک تکنیکی بنیاد پر پھنس گئے ہیں کہ جناب جو ہے نا میں ڈیوٹی جج ہوں، پر وہ جج صاحب جو ہیں وہ جج صاحب آج ڈیوٹی پر ہیں پر قصور میں ہیں، آپ اس کو قصور میں لے جائیں۔ ہم نے انہیں بتایا کہ نہیں، وہ لاہور میں نہیں ہے، لاہور میں ہوتے تو بات اور تھی۔ عدالت آپ کے پاس ہے، فائل آپ کے پاس آئی ہے، اور قانون بھی یہی ہے۔ آپ ڈیوٹی جج تو ایڈمنسٹریٹو طور پر بات کر رہے ہیں نا، لیکن اصولی طور کے اوپر تو آپ ایک جج ہیں، اور جج نے اپنے فرائض انجام دینے ہیں۔ اور یہ بھی یہ دیکھیں عدالت کے سامنے واضح رکھا ہے کہ یہ کلاسک کیس ہے عمران ریاض، یعنی آپ نے سارے لوگ موجود تھے عدالت کے اندر۔ کرپشن میں کیا تھا؟ اینٹی کرپشن کے قانون میں پیسے برآمد ہونے چاہیے آج تک، پیسے کتنے تھے، کتنے لیے ہیں، کیا کیا ہے، یہی ایک فرق ہے۔ اور یہی عدالت کو بتایا کہ یہ نیب کا کیس نہیں ہے۔ نیب کے کیس میں وائٹ کالر کرائم اور چیز ہے، اس کو سامنے رکھ کر جو کہ یہاں عمران ریاض ایک پرائیویٹ آدمی ہے، ان کے والد صاحب نے کوئی ایسا کام نہیں کیا، وہ تو ریٹائرڈ ہو چکے ہوئے ہیں، اور جتنی بھی جائیدادیں خریدی ہیں وائٹ منی ان کے پاس ہے، انکم ٹیکس کی ریٹرنوں میں، ویلتھ اسٹیٹوں میں، ہر جگہ چیز وہ ڈکلیئر کی گئی ہے۔ عدالت سے یہی گزارش کی گئی۔ اور دوسرا دیکھیں بڑا واضح ہے کہ یہ بھی بتایا گیا کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر جس نے پرچہ درج کیا وہ فون ہی نہیں اٹھا رہا، وہ ریکارڈ ہی پیش نہیں کر رہا، اسے ریکارڈ پیش کرنا ہے، وہ ریکارڈ جان بوجھ کے پیش نہیں کر رہا۔ عدالت کو یہ بھی کہا ہے کہ ریکارڈ منگوایا جائے۔ کہا ہے عدالت نے کہ 1 گھنٹے تک ریکارڈ آتا ہے تو دوبارہ پیش ہوتے ہیں۔ نہیں تو اگر ریکارڈ پیش نہیں کیا جا رہا ہے، یہ اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ کسی کی ایمان دیکھیں ایک بڑی واضح بات ہے، آپ بات کو سمجھیے گا۔ ڈی جی اینٹی کرپشن براہ راست سے سارے کام میں انوالو ہیں۔ ڈی جی اینٹی کرپشن چاہتے ہیں کہ میں کو آئی جی پنجاب بن جاؤں، اور اس کے لیے اپنی مریم صفدر کو اپنی حاضریاں لگوانا چاہتے ہیں۔ یہ کیس ہے ہی نہیں ان کا، اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر نظر آ رہا ہے۔ مقصد بڑا واضح ہے کہ وہ ایک سبق سکھانا چاہتے ہیں صحافی برادری کو۔ اب صحافی برادری کو اکٹھے ہونا ہے، ہماری عدالتوں کو بھی سوچنا ہے کہ صحافیوں کے ساتھ جو یہ ظلم ہو رہا ہے اس پر خاموش کیوں بیٹھا جائے، اس پر بات کی جائے اور سامنے لایا جائے۔ ایک ایک چیز آپ سامنے لے کے آئیں، اور پھر آپ دیکھیے گا کہ نتائج کیا نکلتے ہیں۔ لیکن اس طرح سے جس طریقے سے یہ پرچہ درج کیا گیا، انکوائری میں ریکارڈ ہم سارا دے چکے تھے۔ ہم نے آپ کو پتہ ہے کہ جو فش فارم کی باتیں ہو رہی ہیں، وہ فش فارم باقاعدہ نیلامی میں لیا گیا، اور ڈھیروں پیسے زیادہ دے کے نیلامی پہ لیا گیا۔ وہ ڈکلیئرڈ ہے، انکم ٹیکس ریٹرنوں میں دیا گیا ہے، جائیداد جتنی خریدی ہے۔ ایکڑوں جگہ میں خود وہاں پر گیا ہوں، اس میں چند مرلوں کے اوپر ایک تعمیرات ہیں، اور وہ تعمیرات بھی غیر قانونی نہیں ہیں، پورے قانون کے تقاضے پورے کیے ہیں۔ نہ آج تک کوئی نوٹس دیا گیا ہے، نہ آج تک کوئی چیز سامنے لائی گئی ہے۔ ان چیزوں کو اگر سامنے دیکھا جائے تو یہ بدنیتی پر مبنی ہے، مقصد فاشزم ہے، نقصان پہنچانا ہے صحافی برادری کو۔ اور عمران ریاض خیال ہے ان کا بیٹھ جائے گا، جب وہ غیر قانونی حراست میں 144 دن تھا تو تب نہیں بیٹھا، تو اب کیوں بیٹھے گا؟ سر آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس کیس کو لے کے ڈیلے ٹیکٹس استعمال کیے جا رہے ہیں اور اب تک استعمال ہو رہے ہیں؟ دیکھیں اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، بڑی واضح طور پر بات ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ گرفتاری جان کے جو ہے نا، ہفتے والے دن گرفتاری کی گئی۔ اب ہفتے والے دن گرفتاری کا مقصد کیا تھا کہ آگے اتوار والے دن چھٹی ہوگی، اور انہیں پتہ تھا کہ یہ جو ڈیوٹی جا جائیں یہ 2 دن آگے چھٹی بھی ہوں گے، تو یہ بدنیتی کا ایلیمنٹ ہم عدالت کے سامنے رکھیں گے کہ باقاعدہ یہ کیا گیا، اور اس کا مقصد یہی تھا کہ ٹائمنگ چنے گئے، ڈیٹیں ڈیسائیڈ کی گئی۔ لیکن آپ بے فکر رہیے گا، ہم اس بات کو ایک ایک چیز عدالت کے سامنے لائیں گے، ریکارڈ پہ ثابت کریں گے یہ زیادتی ہوئی ہے۔ اس زیادتی پر ہم خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے۔ عمران ریاض کے خلاف ایک اور جو ہے وہ کمپین سٹارٹ کی گئی ہے۔